अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यूँ तो पाकिस्तान में बड़ी सियासी जमातों के माबैन जोड़ तोड़ और सियासी इख्तलाफात हमेशा ही मीडिया की जीनत बनते रहते हैं। आम तौर पर ये चंद बड़े रहनुमाओं के सियासी या ज़ाती मकासद के गिर्द घूमते हैं, जिससे हमारी या आपकी ज़िंदगियों पर कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ता। लेकिन हाल ही में ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत निकाली जाने वाली 6 बड़ी नहरों का तनाज़ा न सिर्फ वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत के माबैन, या आप ये कह सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माबैन एक ऐसा तनाज़ा है जिससे ना सिर्फ मैं और आप मुतासिर हो रहे हैं, बल्कि हम मुस्तकबिल में मज़ीद मुतासिर हो सकते हैं। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव और इसके नतीजे में पैदा होने वाले तनाज़ात के हवाले से शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ की यह हमारी तीसरी वीडियो है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त मुल्क के 2 सूबों यानी सिंध और बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, जबकि वफाक और पंजाब में मुस्लिम लीग नून हुक्मरानी कर रही है। गो के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में बराह रास्त शामिल नहीं है, लेकिन उसके अमली सरबराह आसिफ अली जरदारी इस वक्त सदर मुमलिकत के ओहदे पर फाइज हैं। एक इसका सियासी ज़ाविया है और दूसरा हक़ाइक़ पर मबनी। सियासी तौर पर देखा जाए तो दरियाए सिंध के पानी की तकसीम सिंध के लोगों के लिए एक इंतहाई हसास मामला है। 1980 की दिहाई से सिंध के दानिश्वर, अदीब, वकला, सहाफ़ी लोगों को ये बावर कराते आए हैं कि पंजाब तेज़ी से सिंध के पानी पर कब्ज़ा कर रहा है, और अगर कालाबाग डैम या नई नहरों जैसे मंसूबे बनाए गए तो सिंध ना सिर्फ खुशहाली का शिकार हो जाएगा, बल्कि सिंध की बहुत बड़ी आबादी बेरोज़गार भी हो जाएगी। यही वजह है कि इंडस रिवर सिस्टम पर पानी को ज़ख़ीरा करने या नहरें निकालने के किसी भी मंसूबे की हिमायत करना सिंध की सियासी जमातों के लिए ख़ुदकुशी के मुतरादिफ़ है। सिंध की सबसे बड़ी नुमाइंदा जमात होने के नाते अवाम पीपल्स पार्टी से ये तवक्का करते हैं कि वो इस किस्म के मंसूबों की ना सिर्फ मुखालफत करे, बल्कि अगर वफाक इन मंसूबों से बाज ना आए तो वो हुकूमत से अलहदा होकर इस एहतजाज में शामिल हो जाए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और मुखालफिन इस बात पर मुत्तफिक हैं, अगर पीपल्स पार्टी ने वफाकी हुकूमत के मंसूबे को खामोशी से मंजूर होने दिया तो न सिर्फ ये पीपल्स पार्टी का सियासी वजूद खतरे में पड़ जाएगा, बल्कि नतीजे में कौम परस्त जमातें भी मजबूत होंगी और ये पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा भी हो सकता है। ताहम ये मामला सिर्फ सियासी नहीं, साइंसी और मालियाती बुनियादों पर भी मतनाज़ा है। सिंध के माहिरीन और कौम परस्त मंसूबे की मुखालफत में इंतहाई मजबूत दलाइल दे रहे हैं। इन दलाइल की तफसील में जाने से पहले हम इस मंसूबे की बुनियाद पर एक मुख्तसरन नज़र डालते हैं। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत 6 नई नहरें निकाली जा रही हैं। इन नहरों के नाम और तफसीलात आप स्क्रीन पर नज़र आने वाले इस चार्ट में देख सकते हैं। वफाक और सिंध के माबैन बुनियादी तनाज़ा नंबर 1 पर मौजूद चोलिस्तान कैनाल पर है, जिसे महफूज शहीद कैनाल भी कहा जाता है। इस नहर के ज़रिए तकरीबन 4120 क्यूसिक फिट पानी चोलिस्तान के सहरा में पहुंचाया जाएगा, और जहां 12 लाख एकड़ सहराई ज़मीन को ज़ेरे काश लाने का मंसूबा है। इस मंसूबे की लागत तकरीबन $783 मिलियन यानी पाकिस्तानी रुपीज़ में 20 अरब रुपए बताई जाती है। मंसूबे के तहत चोलिस्तान कैनाल दरियाए सिंध से नहीं, बल्कि दरियाए सतलुज से निकाली जाएगी। और जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में मानसून सीज़न जून से लेकर अक्टूबर तक जारी रहता है, और चोलिस्तान कैनाल के लिए पानी इस सीज़न में दरियाए सतलुज में जमा होने वाले पानी को ज़ख़ीरा किया जाएगा और उस पानी को चोलिस्तान कैनाल में छोड़ा जाएगा, जबकि साल के दीगर महीनों में चोलिस्तान कैनाल को पंजाब के हिस्से के पानी से चलाया जाएगा। वफाकी हुकूमत का दावा है कि इस कैनाल से सिंध के हिस्से के पानी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि पंजाब अपने हिस्से का पानी इस कैनाल को फराहम करेगा, और इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी इस बात को यकीनी बनाएगी कि सिंध को उसके हिस्से का पूरा पानी मिले। अब आते हैं सिंध के मौक़िफ़ की जानिब। सिंध के माहिरीन और सिंध हुकूमत वफाकी हुकूमत या पंजाब पर भरोसा करने को तैयार नहीं है, और ये बेवजह नहीं है। इसकी एक बुनियादी वजह है, और वो वजह है तारीख़ में, यानी 1991 में पाकिस्तान के चारों सूबों ने
ایک معاہدہ کیا پانی کی تقسیم کا، اور اس معاہدے کے تحت سندھ کو سالانہ تقریباً 48 ملین ایکڑ فٹ پانی دریائے سندھ سے ملنا تھا، جبکہ پنجاب کا حصہ، چونکہ وہ صوبہ بھی بڑا ہے اور اس کو زراعت بھی، اس کی زیر خاک زمین بھی زیادہ ہے، تو پنجاب کا حصہ 56 ملین ایکڑ فٹ تھا۔ اس منصوبے کے تحت ایک اتھارٹی وجود میں آئی جسے انڈس ریور سسٹم اتھارٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اس اتھارٹی کا یہ کام تھا کہ وہ یقینی بنائے کہ صوبوں کو اس کے حصے کے مطابق ہر سال پانی ملے۔ لیکن ہوا کیا کہ اس منصوبے کے بعد صرف چند سالوں میں، یعنی 90 کی دہائی کے آخر تک ہی، سندھ میں پانی کی کمی کی وجہ سے تقریباً 30% کپاس کی کاشت جو ہے وہ متاثر ہوئی۔ اور اس کی وجہ کیا بنی؟ اس کی وجہ بنی کہ پنجاب نے اس معاہدے کے بعد تیزی سے نئی کینالز بنائی، نئے ریزروائرز بنائے، یعنی ڈیمز بنائے، یا اپنے پرانے ڈیموں میں توسیع کا کام کیا۔ اور سندھ ہمیشہ یہ دعویٰ کرتا رہا کہ انڈس ریور سسٹم اتھارٹی منصفانہ بنیادوں پر پانی کی تقسیم نہیں کر رہی ہے اور ایک غیر جانبدار ادارے کی ضرورت ہے، لیکن پنجاب نے اس پر کان نہ دھری اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ اب یہ نئی نہروں کا منصوبہ، یعنی بنیادی طور پر پھر واپس آ جائیں تو چولستان کینال پہ، ماہرین یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ اگر چولستان کینال واقعی مونسون کے سیزن کے دوران جمع ہونے والی بارش کے پانی اور سیلابی پانی سے ہی پانی کی فراہمی چولستان کینال کو کی جائے گی، تو اس حوالے سے کوئی مستند سائنسی یا ماحولیاتی اسٹڈی کیوں نہیں کی گئی؟ اور اگر کی گئی ہے تو وہ کہاں ہے؟ وہ کیوں نہیں دکھائی؟ یہ صرف الفاظ ہیں جو وفاق اور پنجاب کی جانب سے کہے جا رہے ہیں، لیکن اس کی بیکنگ کہاں ہے؟ اس کی سائنسی بنیادوں پر یا ماحولیاتی بنیادوں پر اس پر کوئی اسٹڈی آج تک کیوں نہیں کی گئی؟ اور صرف یہی مسئلہ نہیں ہے، سندھ میں گزشتہ 20 سالوں کے دوران تیزی سے سندھ کا جو ڈیلٹا ریجن ہے، جہاں دریائے سندھ سمندر میں آ کے گرتا ہے، اور سندھ کے 3 بڑے اضلاع ہیں جس میں ٹھٹہ، بدین اور سجاول، یہ وہ اضلاع ہیں جو ڈیلٹا ریجن کا حصہ ہیں، اور یہ یہاں پہ ڈیلٹا ریجن انتہائی زرخیز ترین ریجن ہوتا ہے پوری دنیا میں، اور یہاں پر گزشتہ 20 سالوں کے دوران ہزاروں ایکڑ اراضی سمندر برد ہو گئی ہے، یعنی سمندر نے اپنی ٹیریٹری بڑھا لی ہے، سمندر آگے آ گیا ہے، کیونکہ دریائے سندھ سے کم پانی گر رہا ہے سمندر میں، اس کا فلو متاثر ہو رہا ہے۔ WWF پاکستان کے نمائندوں کے مطابق ہر سال دریائے سندھ سے اندازاً 10 ملین ایکڑ فٹ پانی سمندر میں گرنا ضروری ہے تاکہ سمندر اپنی ٹیریٹری آگے نہ لے کے جائے، سمندر زرعی زمینیں سمندر برد نہ ہو۔ لیکن ان کے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً ہر سال آدھا، یعنی 5 ملین ایکڑ فٹ پانی سمندر میں گر رہا ہے، جس کی وجہ سے سمندر تیزی سے اپنی ٹیریٹری بڑھا رہا ہے۔ تو اگر چولستان کینال یا دیگر کینالز بنائی جائیں گی، ایریگیشن سسٹم تو آپ بہتر کر سکتے ہیں، لیکن دریائے سندھ، اس پہ کوئی اسٹڈی کیوں نہیں کی گئی کہ دریائے سندھ کا پانی جب سمندر میں نہیں گرے گا تو ڈیلٹا ریجن پر اس کے کیا اثرات آئیں گے اور کتنی زیادہ زمین جو ہے سمندر برد ہو سکتی ہے۔ یہ تنازع صرف پانی کے بہاؤ یا نہری نظام کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ لاکھوں لوگوں کی روزی روٹی، سندھ کی زراعت، ماحولیاتی توازن اور صوبوں کے درمیان اعتماد کے بحران کا معاملہ ہے۔ گرین پاکستان انیشیٹو جیسے منصوبے اگر شفافیت، سائنسی بنیادوں اور تمام صوبوں کی مشاورت سے نہ بنائے گئے تو یہ قومی یکجہتی کو کمزور کر سکتے ہیں۔ سوال صرف یہ نہیں ہے کہ نہریں کہاں سے نکالی جا رہی ہیں، بلکہ سوال یہ بھی ہے کہ کون فیصلہ کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے اور کس قیمت پر کر رہا ہے۔ یہ ویڈیو سیریز ان سوالات پر ایک نظر ڈالنے کی کوشش ہے تاکہ میں اور آپ نہ صرف باخبر ہوں بلکہ ان پالیسیوں کے اثرات کو سمجھ سکیں، جو کہ نہ صرف ہماری فوڈ، پانی اور ہمارے مستقبل پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ اس سلسلے کی چوتھی اور آخری ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کیا گرین پاکستان انیشیٹو پاکستان میں پانی کی قلت اور خوراک کے بحران کا واحد حل ہے، یا کوئی متبادل منصوبے بھی ہو سکتے ہیں، اور ہم اس پر بھی بات کریں گے کہ کیا گرین پاکستان انیشیٹو اور کالا باغ ڈیم جیسے منصوبے صوبوں کی باہمی مشاورت کے ذریعے مکمل کیے جا سکتے ہیں، یا کم از کم ان کے منفی اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ۔